सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं माहनूर अली खान। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे और आगाज़ में सबसे पहले आपको बताएं, मियां साहब अपना मंशूर दें। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का मशवरा, कहते हैं कि मियां नवाज शरीफ वोट को इज्जत दिलाएं, बेइज्जती ना कराएं। इंतज़ामिया की मदद के बजाय अपने ज़ोर पर इलेक्शन लड़ें। लेवल प्लेइंग फील्ड का मुतालबा सबके लिए है। पीपल्स पार्टी हर तरह की पिच पर खेलना जानती है, नफरत और ज़ाती इंतकाम की सियासत नहीं चाहते। उन्होंने मजीद क्या कहा, आइए जानते हैं। फरवरी 8 को इलेक्शंस हैं और मुझे यकीन है कि ये इंशाल्लाह हमारा जिद्दोजहद जारी रहेगा, हमारा मेहनत जारी रहेगा और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही बलूचिस्तान के में इलेक्शंस जीतेंगे और हम इंशाल्लाह ताला बलूचिस्तान में हुकूमत बनाएंगे। मैंने जलसा में भी कहा था कि पीपल्स पार्टी का कोई सियासी मुखालिफ नहीं है। हम कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की जमात है, हम शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की जमात है। मैं ये कहूँ कि फलाना खिलाड़ी या फलाना बंदा हमारा सियासी मुखालिफ है तो ये गलत बात होगा। हमारा अगर मुखालिफ है, हमारा अगर मुकाबला है तो वो महंगाई से है, हमारा मुकाबला गुर्बत से है, हमारा मुकाबला बेरोज़गारी से है और इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान का नया नस्ल, पाकिस्तान का नौजवान नस्ल इन तमाम मसाइल का मुकाबला मेरे साथ करेंगे और हम इन मसाइल का हल निकालेंगे। जहाँ तक लेवल प्लेइंग फील्ड की बात है, बाकी जमातों का ये मुतालबा हालात के मुताबिक से आते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ये तारीखी मुतालबा है। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने अगर अपनी 30 साल की जिद्दोजहद में 1973 की आइन की बहाली की जिद्दोजहद की तो साथ साथ शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने फ्री और फेयर इलेक्शंस के लिए लेवल प्लेइंग फील्ड के लिए जिद्दोजहद की। वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये मुतालबा रहा है कि सब के लिए फ्री और फेयर इलेक्शंस हो, लेवल प्लेइंग फील्ड हो। हम वाहिद जमात हैं जो अपने लिए स्पेशल फील्ड नहीं मांगते, हम सब के लिए लेवल प्लेइंग फील्ड मांगते हैं। जो भी हालात हम जानते हैं, हर पिच पे कैसे खेला जाता है पीपल्स पार्टी को जानता है और इंशाअल्लाह ताला हम फरवरी 8 को तमाम पाकिस्तान को, तमाम दुनिया को एक अच्छा सरप्राइज देंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का प्रोस्पेक्ट्स तो हमेशा बलूचिस्तान में थे और है। एक गैप था, एक फुकतान था, एक कनेक्टिविटी का इशू। मुस्लिम लीग नून के पार्लिमानी बोर्ड का इजलास, एहसन इकबाल के खिलाफ बयान देने पर दानियाल अजीज को नोटिस जारी। राना सनाउल्लाह कहते हैं कि दानियाल अजीज ने पार्टी कवानीन की खिलाफ वर्जी की, 7 दिन में वजाहत देना होगी। नून लीग की रहनुमाओं ने मजीद कहा कि पीपल्स पार्टी पंजाब से नून लीग मुखालिफ वोट लेना चाहती है। मुखालिफिन पूरा जोर लगा लें, कौम की उम्मीदें नून लीग से वाबस्ता हैं। उन्होंने मजीद क्या कहा, आइए जानते हैं। दानियाल अजीज साहब ने जो पिछले दिनों में बयानात दिए हैं उनका सख्ती से नोटिस लिया गया है और उन्हें आज जो है वो शोकाज नोटिस जो है वो जारी किया गया है, जिसमें उनसे ये डिमांड की गई है कि वो इस शोकाज का जवाब 7 दिन में देने के साथ साथ जो है वो अपने रवैये को दुरुस्त करें और उनसे तकाज़ा किया गया है कि वो इस किस्म की बयानबाजी से जो है वो इज्तनाब करें और इस बात की वजाहत करें कि जो उन्होंने बात की है उसके वो क्यों की है। मुस्लिम लीग नून पहली जमात है जो इंतखाबात की तैयारी के लिए अपनी संजीदा कोशिशें शुरू कर चुकी है। हमने सबसे पहले अपनी मंशूर कमेटी का आगाज़ किया। इसी तरह मुस्लिम लीग नून पहली जमात है जिसके पार्लिमानी बोर्ड ने उम्मीदवारों के चुनाव के लिए अपना काम शुरू किया है और हम इंशाल्लाह उम्मीद रखते हैं कि बेहतरीन उम्मीदवारों का चुनाव करके उन्हें इंतखाबात में टिकट जारी किए जाएंगे ताकि 8 फरवरी को मुस्लिम लीग नून भरपूर कामयाबी हासिल करे। पाकिस्तान को इस वक्त जो चैलेंजेस हैं उनका हल एक मजबूत मुस्तहकम मुंतखब हुकूमत में है और मुस्लिम लीग नून वाहिद जमात है जिसके पास तरक्की के लिए और मईशत को दुरुस्त करने के लिए सलाहियत भी है, टीम भी है। पीटीआई का नया कप्तान, तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात
बैरिस्टर गौहर अली खान बिला मुकाबला PTI के चेयरमैन मुंतखब हो गए। गौहर अली खान के मुकाबले में किसी उम्मीदवार ने कागजात जमा नहीं करवाए। उमर अयूब तहरीक इंसाफ के जनरल सेक्रेटरी मुंतखब हो गए। हलीम आदिल शेख PTI सिंध के सदर मुंतखब। मुनीर अहमद बलोच PTI बलूचिस्तान के सदर मुंतखब। अली अमीन गंडापुर PTI खैबर पख्तूनख्वा के सदर मुंतखब हुए। डॉक्टर यास्मीन राशिद PTI पंजाब की सदर मुंतखब हो गईं। PTI के बानी रहनुमा अकबर एस बाबर का PTI इंट्रा पार्टी इलेक्शन के खिलाफ इलेक्शन कमीशन में जाने का ऐलान। कहा PTI इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं, सिलेक्शन हुई। पार्टी आइन की खिलाफ वर्जी, जमहूरियत के नाम पर फ्रॉड और बुनियादी हकूक मुतासर हुए। कैसे इलेक्शन हैं जिसमें पार्टी के बानी रहनुमा शिरकत नहीं कर सके। वो इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। जो हमारे तमाम तहफ़्फ़ुज़ात थे कि ये पार्टी का इलेक्शन नहीं होने जा रहा, ये महज एक सिलेक्शन है और वो आज साबित हो गया। इसको ये नाम दिया गया इलेक्शन का, जबकि ना वोटर लिस्ट थी, ना वर्कर्स को मौका दिया गया कि वो कागजात नामजदगी जमा कराते और फिर उसकी स्क्रूटनी होती और फिर उसके बाद वोटिंग होती। ये पाकिस्तान की आइन की खिलाफ वर्जी है। हमारे फंडामेंटल राइट्स जो हैं उसको पामाल किया गया। तो ये बड़ा संगीन मामला है। आज ये साबित किया है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्करों को कोई अहमियत नहीं देते। आज जो कुछ हुआ ये मैं समझता हूँ कि एक फ्रॉड और फार्स हुआ है, एक नाटक हुआ है। देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज नहीं, पहले भी हाईजैक हुई थी। पहले उजरती सियासतदानों ने इसको हाईजैक किया। हम इस इलेक्शन को जो इंट्रा पार्टी का जो नाम पे जो एक फ्रॉड एंड फसाड हुआ है, हम इसको मुकम्मल तौर पे मुस्तरद करते हैं। इंट्रा पार्टी इलेक्शन में धांधली नहीं, धांधला किया गया। PTI के अपने लोग ही इलेक्शन पर एतराज़ात कर रहे हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर को इस इलेक्शन पर नोटिस लेना चाहिए। मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब कहती हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड का मुतालबा करने वालों के करतूत चेक कर लें। इलेक्शन कमीशन को इसका नोटिस लेना चाहिए और पूरे प्रोसेस को पाकिस्तान की आवाम के सामने आना चाहिए। और ये जमात किस मुंह से पाकिस्तान के अंदर साफ और शफाफ इलेक्शन का मुतालबा कर रही है? किस मुंह से? ये इलेक्शन नहीं, ये पुतली तमाशा था। ये तमाशा, ये झूठ, ये फरेब 4 साल अवाम के साथ मुल्क की मईशत को तबाह किया गया, अवाम के रोज़गार को तबाह किया गया, नौजवान से रोटी ली गई, रोज़ी ली गई। आज हम अदालतों में पेश हो रहे हैं ना, मोहम्मद नवाज शरीफ साहब अदालतों से सुरखरू हो रहे हैं, अदालत में पेश होते हैं। किस जज को धमकी दी जाती है? शहबाज शरीफ साहब लाहौर में नैब की एहतसाब की अदालत में आज भी पेश हो रहे हैं। किसको गाली दी जा रही है? कहाँ क्लैशनकोफ और रेंजर्स और पुलिस और 9 मई के वाक़े खुदा ना खास्ता आपके सामने आ रहे हैं? ये जो 9 मई के मास्टरमाइंड है, माइंड सेट है, ये माफिया है, ये माफिया का टोला है। इनको इंट्रा पार्टी इलेक्शन या पाकिस्तान के इलेक्शन से कोई सरोकार नहीं है। ये मुल्क के अंदर सिर्फ इंतशार चाहते हैं। 190 मिलियन पाउंड लफाफा बंद, कैबिनेट के अंदर लफाफा लहराया गया कि इसकी इजाज़त दे दी गई है कि सुप्रीम कोर्ट में ट्रांसफ़र हो जाए। किसी काबीना के मेंबर को कुछ नहीं पता। 5 कैरेट की अंगूठियां आ रही हैं, 3 की वापस जा रही हैं, 2 की इधर जा रही हैं, 4 की इधर जा रही हैं। अल कादिर ट्रस्ट बन रहा है, असासों के अंदर इजाफा हो रहा है, प्रॉपर्टीज़ बढ़ रही हैं। कोई जवाब नहीं। जवाब मांगो तो लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है। हमने 7 साल जवाब दिया है, रोज़ाना की बुनियाद पर दिया है, नैब की अदालतों में दिया है, बेटियों और बहनों के हाथ पकड़कर अदालतों के अंदर पेशियां देकर दिया है। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के रहनुमा फ़याज़ुल हसन चौहान ने PTI इंट्रा पार्टी इलेक्शन पर सवालात उठा दिए। कहा, क्या PTI वाले इस तरह के जनरल इलेक्शन कबूल कर लेंगे? इस तरह कोई और इलेक्शन कराए तो कहते हैं कि मुल्क दाव पर लग गया। ये इलेक्शन नहीं, जमहूरियत के मुंह पर तमाचा है। क्या साबिक चेयरमैन PTI 26 साल से इस जमहूरियत का भाषण देते रहे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सिंपल एक क्वेश्चन पूछूंगा जी, आपके चैनल के जरिए से पूरी पाकिस्तानी कौम से और PTI के वोटर से, स्पेशली PTI के वोटर से, कि जिस अंदाज से आज इलेक्शन हुआ है PTI का, अगर इसी तरह का इलेक्शन 8 फरवरी
2024 کو پاکستان کا ہوا جنرل الیکشن تو کیا آپ نتائج تسلیم کریں گے؟ بس سمپل میرا ایک سوال ہے، میں نے ابھی اس پہ ٹویٹ بھی کیا ہے کہ کیا اسی انداز سے جس انداز سے آج پی ٹی آئی نے اپنا الیکشن ہیلڈ کیا ہے، اگر پاکستان کا جنرل الیکشن بھی اسی انداز سے ہیلڈ ہو گیا تو پاکستان کی عوام پی ٹی آئی کا ووٹر کیا الیکشن کے نتائج کو تسلیم کریں گے؟ سر بات یہ ہے، ان کا کریکٹر یہ ہے کہ آپ کرے تو راس لیلا، کوئی اور کرے تو کریکٹر ڈھیلا، آپ کرے تو استغفر اللہ، آپ کرے تو ماشاءاللہ، کوئی اور کرے تو استغفر اللہ، آپ کرے تو سبحان اللہ، کوئی اور کرے تو نعوذ باللہ، آپ کرے تو واہ واہ، کوئی اور کرے تو تھرو تھرو۔ آپ ہر قسم کی 2 نمبری کرو، چکر بازی کرو، دھاندلی کرو، ڈمی الیکشن کرو، 2 نمبر الیکشن کرو، فیک الیکشن کرو، سیوڈو الیکشن کرو، تو آپ ٹھیک۔ یہ ذرا سی بھی کسی دوسرے جگہ پہ آپ کو چیز ایسی نظر آ جائے تو اس پہ آپ طوفان بدتمیزی اٹھا دیں، اس پہ آپ کہیں جی کہ پورے کا پورا ملک داؤ پہ لگا دو، اس پہ آپ پوری کی پوری ریاست داؤ پہ لگا دیں۔ آج جس طریقے سے الیکشن ہوا ہے، میرا ایک سیاسی کارکن کی حیثیت سے سر شرم سے جھک گیا ہے۔ یار یہ کوئی طریقہ کار ہوتا ہے؟ یہ الیکشن ہوتا ہے، نہ کوئی پریمیسز کا پتہ، نہ کوئی کاغذات نامزدگی جمع کرانے کا کوئی طریقہ کار، نہ کوئی ووٹر لسٹ، نہ کوئی کسی دوسرے کو۔ اب اکبر اس بابر صاحب بیچارے رونا رو رہے ہیں کہ بھائی مجھے تو اپرچونٹی نہیں ملی، وہ بانی ممبر ہیں، انہوں نے الیکشن کنٹیسٹ کرنا تھا، لیکن کسی قسم کی کوئی فیسلٹی نہیں، کوئی چیز نہیں، بس ڈمی قسم کا راتوں رات جناب انہوں نے رکھ کے جناب فیس بک کے ذریعے سے آپ نے الیکشن کنڈکٹ کر دی۔ میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی الیکشن ہے، یہ جمہوریت کے منہ پہ بھی تمانچہ ہے، یہ جمہوریت کے جس کی ہمیں دست دیتے تھے چیئرمین تحریک انصاف، یورپ، امریکہ اور برطانیہ کی ہمیں مثالیں دیا کرتے تھے، کیا یورپ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری سے پیپلز پارٹی بلوچستان کے رہنماؤں، تنظیمی عہدیداران اور کارکنان کی الگ الگ وفود نے ملاقاتیں کی۔ بلوچستان کی سیاسی اور انتخابی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اسی پر بات کریں گے، ہمارے ساتھ عیسیٰ ترین موجود ہیں۔ عیسیٰ، ان ملاقاتوں کا احوال بتائے گا۔ جی بالکل، جی عیسیٰ کی آواز ہم تک صحیح سے نہیں پہنچ پا رہی۔ ناظرین کو بتائیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری سے پیپلز پارٹی بلوچستان کے رہنماؤں، تنظیمی عہدیداران اور کارکنان نے الگ الگ ملاقاتیں کی ہیں۔ خصوصی صلاحیتوں کے حامل افراد کے عالمی دن کے موقع پر تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن نقوی نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ ٹاؤن شپ لاہور میں نئے ری ہیبلیٹیشن سینٹر، تمام سوشل ویلفیئر سینٹرز کو 7 روز میں اپ گریڈ کرنے کا اعلان کیا۔ میں خصوصی صلاحیتوں کے حامل افراد کے عالمی دن کی تقریب ہوئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے خصوصی شرکت کی۔ خصوصی صلاحیتوں کے حامل افراد نے ٹیبلو پیش کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے ٹاؤن شپ میں نئے ریہیبلیٹیشن سینٹر اور ضلعی سطح پر تمام سوشل ویلفیئر سینٹرز کو 7 روز میں اپ گریڈ کرنے کا اعلان کیا۔ تقریب میں اسپیشل بچوں کی رہنمائی کے لیے اپلیکیشن کا افتتاح بھی کیا گیا۔ آپ 7 دن کے اندر اپنے سینٹرز کو اپ گریڈ کرنے کے لیے پرپوزل جو ہے وہ چیف سیکرٹری آفس میں جمع کرائیں، اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس کو فوری طور پہ ان سارے سینٹرز کو اپ گریڈ کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا کہنا تھا کہ یہ بچے ہمارے اپنے بچے ہیں، جن کے تمام مسائل حل کرنا پنجاب حکومت کا فرض ہے۔ خصوصی افراد معاشرے کا اہم حصہ ہیں، ان کی صلاحیتوں سے استفادہ کے لیے مزید وسائل بروئے کار لائے جائیں گے۔ ٹاؤن شپ میں ہم لوگ ایک بڑا اسٹیٹ آف دا آرٹ سینٹر بنا رہے ہیں، اور اس میں جو بھی آپ لوگوں کی سجیشن ہیں وہ آپ سی ایس آفس جمع کرائیں، تاکہ ہم اس میں کوئی بھی آپ کا ری ایف سینٹر یا کوئی چیز اس میں بننے والی ہے تو ہم اس کو اندر اس کو انیبل کرنے کی کوشش کریں گے۔ تقریب میں صوبائی وزیر سوشل ویلفیئر ڈاکٹر جاوید اکرم، سیکرٹری سوشل ویلفیئر ظہور حسین، ڈی جی سوشل ویلفیئر مدثر ریاض ملک اور ڈائریکٹر عرفان گوندل سمیت دیگر بھی شریک ہوئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے انیبلڈ افراد کے عالمی دن کی مناسبت سے تقریب میں شرکت کی۔ سید محسن نقوی نے محکمہ سوشل ویلفیئر کے ویب پورٹل انیبلڈ کا بھی باضابطہ افتتاح کیا۔ وزیر اعلیٰ سید محسن نقوی نے انیبلڈ بچوں سے شفقت کا اظہار کیا۔ تقریب میں شرکت کے لیے واٹس ایپ پر پیغام بھجوانے والی انیبلڈ بچی کو سٹیج پر بلایا اور بچی سے پیار کیا۔ انیبلڈ بچی نے وزیر اعلیٰ سید محسن نقوی کو اپنے ادارے کے دورے کا دعوت نامہ دیا۔ وزیر اعلیٰ سید محسن نقوی نے دعوت قبول کی۔ وزیر اعلیٰ پینٹنگ کرنے والے انیبلڈ بچے کے پاس گئے، بچے کی پینٹنگ دیکھی اور بچے کو شاباش اور انعام دیا۔ تو مجھے پرسوں موبائل پہ ایک واٹس ایپ میسج آیا، اور وہ انہی بچوں میں سے کسی بچے کا تھا جو انہوں نے اسپیشل ایک میسج ریکارڈ کر کے میرے لیے بھیجا ہوا تھا کہ
سی ایم پنجاب جو ہے وہ آئی تھنک اس بچی کا تھا، ہاں بالکل، اس بچی کا وہ میسیج تھا کہ میں نے اس کے بعد جب اس کا میسیج دیکھا تو میں نے کہا جو مرضی ہو اس فنکشن پہ جانا ضروری ہے. کہ پنجاب میں جو گورنمنٹ یوز کرتی ہے وہ ڈس ایبل کی جگہ انیبلڈ بچوں کا ورڈ یوز کریں. ہم ڈس ایبل کا ورڈ یوز ہی نہ کریں. وزیر اعلیٰ پنجاب نے ایک اور وعدہ پورا کر دیا. میگا پروجیکٹ سی بی ڈی پرائم 1 کا افتتاح کر دیا. سید محسن نقوی کا کہنا ہے کہ دسمبر میں سی بی ڈی کو والٹن سے منسلک بھی کیا جائے گا. تفصیلات بسام سلطان کی اس رپورٹ میں. وزیر اعلیٰ پنجاب نے ایک اور وعدہ پورا کر دیا. محسن رضا نقوی نے سی بی ڈی لاہور پرائم 1 کا افتتاح کر دیا. تقریب سے خطاب میں وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا تھا کہ یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو پہلے ہی پلاٹ لے چکے ہیں. گلبرگ میں 2 گنا قیمت پر پلاٹوں کی نیلامی ہوئی. سی بی ڈی کی توسیع کا بھی سوچ رہے ہیں. آج سی بی ڈی کا ایک اور پرومس پورا ہوا. سی بی ڈی پرائم جو ہے یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو آلریڈی یہ پلاٹ پرچیز کر چکے ہوئے ہیں اور یہ آکشن میں پلاٹ بکے تھے اور کافی ہائی پرائس پہ گئے تھے. جو گلبرگ کی ایک نارمل پرائس ہے اس سے تقریباً ڈبل پہ گئے تھے. وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے مزید کہا کہ مین روڈ کو والٹن روڈ اور ڈیفنس کے ساتھ منسلک کیا جائے گا. سی بی ڈی گارڈن ٹاؤن میں ٹریفک کے مسائل کا حل بھی نکالے گی. ٹریفک کا ایک اور پروجیکٹ جلد شروع کیا جائے گا. ابھی سی بی ڈی کے پاس یہاں پہ بہت زیادہ پراپرٹی موجود ہے اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس میں تھوڑی ایڈیشنل لینڈ ان کو اور دیں تاکہ اس کو ایکسپینڈ کیا جا سکے. کوشش ہماری سی بی ڈی کی سب کی مل کے ہے کہ یہ جو مین روڈ ہے اس کو والٹن روڈ اور ڈیفنس کے ساتھ جلد از جلد کنیکٹ کیا جائے. منصوبے کے افتتاح کے موقع پر صوبائی وزیر ہاؤسنگ اسفر علی ناصر، چیف سیکرٹری پنجاب زاہد اختر زمان، کمشنر لاہور چودھری محمد علی رندھاوا، ڈی سی لاہور رافعہ حیدر بھی موجود تھیں. چودھری پرویز الہی اور مونس الہی کے خلاف کک بیکس کی تحقیقات مکمل. نیب نے 1 ارب 23 کروڑ کا ریفرنس دائر کر دیا. نیب ریفرنس میں الزام لگایا گیا ہے کہ چودھری پرویز الہی اور مونس الہی سمیت دیگر ملزم پی ٹی آئی کی جانب سے چیف جسٹس کو لکھے گئے خط پر سپریم کورٹ کا اعلامیہ جاری. اعلامیے کے مطابق 1 دسمبر کو 7 صفحات پر مشتمل خط موصول ہوا. اسی پر بات کریں گے. امانت گشکوری ہمارے ساتھ موجود ہے. امانت، بتایا گیا اس معاملے کے حوالے سے. جی، 1 دسمبر کو پی ٹی آئی کی جانب سے چیف جسٹس پاکستان کو خط لکھا گیا تھا. آج سپریم کورٹ کی جانب سے اعلامیہ جاری کیا گیا ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ 1 دسمبر کو چیف جسٹس پاکستان کو جو خط کی صورت میں دستاویز موصول ہوئی وہ 84 صفحات پر مشتمل تھی اور اس میں کسی کا نام درج نہیں تھا بلکہ چند وکلاء تھے جو پی ٹی آئی کی وکالت کرتے رہے ہیں سپریم کورٹ میں. جب اعلامیہ میں یہ بھی کہا گیا کہ چیف جسٹس پاکستان جو ہے وہ اپنی ذمہ داریوں سے آگاہ ہیں اور اپنے حلف اور آئین کے مطابق وہ اپنا کام جاری رکھیں گے اور کسی دباؤ میں چیف جسٹس پاکستان نہیں آئیں گے. اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ اس طرح کے جو خطوط ہیں اس میں واضح طور پر کسی کا نام نہیں تھا، اس لیے سپریم کورٹ کی جانب سے اعلامیہ جاری کر کے اس کی جو ہے وضاحت کی گئی ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ امانت آپ کا. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے.